किसी को कुरान की सूरत याद नहीं थी। ये रसिया की धरती है, माजी करीब की बात कर रहा हूँ। 75 साल तक रसिया की धरती पर इस्लाम की पाबंदी लगाई गई है। नतीजा ये होता नजर आया कि जब इस्लाम आज़ाद हुआ था तो किसी को इस्लामी नाम मालूम नहीं था, किसी को कलमा तक याद नहीं था, किसी को नमाज का ढंग और सलीका मालूम नहीं था। ये तरीका हो गया था। मैं कहना चाहूँगा कि लोगों, हालात जैसे बिगड़ते नजर आ रहे हैं, खुदा न खास्ता अगर हिंदुस्तान की धरती पर इस्लाम पर पाबंदी लगी, 100 साल का ज़माना नहीं गुजरेगा, हमारा भी वही हाल होगा जो रसिया के मुसलमानों का हाल हुआ था। हमारा भी वही हाल होगा जो रसिया की धरती पर हुआ था। इसलिए पैगाम देना चाहूँगा कि लोग आज़म पे पहुँचे तो रब ने कहा आ भी जाओ, तुम्हें रोकता कौन है। और मांगता इसलिए हूँ कि मुख्तार हो, मांगता इसलिए हूँ कि मुख्तार हो, वरन मोहताज से मांगता कौन है, वरन मोहताज से मांगता कौन है। जरा झूम कर नबी की बारगाह में दुरूद पाक की डाली नजर करें, पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व सफीना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये खामोशी अच्छी नहीं लग रही है भाई, हमारे ज़िले का मजमा बोलता है, ज़रा तड़प के बोल दीजिए सुभान अल्लाह, ज़रा और मचल के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। हज़रात, अभी तो ये इब्तदाई मरहला है, बाहर से आने वाले खुतबा और शोरा भी बाकी हैं। उनके मेरे बाद वो बाहर से आने वाले शोरा खुतबा की बारी आएगी, आप समाअत करेंगे। चंद लम्हा आप हमें बर्दाश्त कर लीजिए, मैं कुछ बातें आपके जहन के खानों में डाल जाऊँ। हज़रात, सर शाम से लेकर अब तक आपने मद्दान नबी की ज़बानी नबी की मदरसराई खुतबा के ज़बानी नबी की बातें आपने सब कुछ समाअत कर लिया है। ये मदरसा हनफिया अज़हरुल उलूम अपना आज नतीजा पेश कर रहा है कि 6 हुफ़ाज़ कराम कौम को आज दे रहा है। 6 हुफ़ाज़ कराम ने ये जनाब बोला अपने सीने में कुरान के 30 पारे उतार लिए हैं। आज उनके सरों पर आप दस्तारे हिफ्ज़ देखेंगे। थोड़ी देर के बाद आप इस्लामी दूल्हा अपनी माथे की आंखों से देखेंगे और ये मंज़र आप अपने माथे की निगाहों से मुशाहिदा करेंगे। मैं आपको बताऊं कि आज हनफिया अज़हरुल उलूम में 6 हुफ़ाज़ कराम आपको दिए हैं, कौम को दिए हैं। ये 6 हुफ़ाज़ कराम जब ये अपनी दरगाहों में बैठेंगे तो 600 बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएंगे। वो 600 हाफिज़ कुरान जब अपनी अपनी दरगाहों में बैठेंगे तो 6000 जनाब बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएंगे। वो 6000 हाफिज़ कुरान जब अपनी दरगाहों में बैठेंगे तो 6 लाख बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएंगे। वो 6 लाख बच्चे जब अपनी दरगाहों में बैठेंगे तो 6 करोड़ बच्चों को हाफिज़ कुरान बनाएंगे। ये सिलसिला सुबह क़यामत तक चलता रहेगा। परवरदिगार आलम ने कुरान पाक के हिफाज़त का ज़िम्मा लिया है कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमने ही कुरान को नाजिल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले हैं। ये हिफाजत के लिए लहाफ़िज़ून फरमाने वाला इस बात का इशारा भी फरमा रहा है कि हिफाजत के लिए हुफ़ाज़ कराम का सीना चुन लिया गया है। ये सुबह क़यामत तक सिलसिला चलता रहेगा। ये कुरान ख़त्म होने वाला नहीं है, ये मिटने वाला नहीं है। दुनिया की सारी किताबें ख़त्म हो सकती हैं, दुनिया की सारी किताबें मिट सकती हैं, लेकिन कुरान पाक ख़त्म होने वाला नहीं है। वरना दुनिया की सारी किताबों को इकट्ठा करके उसे नजर आतिश कर दो, उसे दरिया में डाल दो और आवाज़ दो, ए गीता तू इधर आ, ए रामायण तू इधर आ, ए महाभारत तू इधर आ, ए बाइबल तू इधर आ, ए यूहन्ना तू इधर आ, ए इंजील तू इधर आ, ए तौरेत इधर आ। ए जनाब, दुनिया के सारी किताबों का आवाज़ दोगे, कोई किताब नहीं आएगी। मगर कुरान को जब बुलाया जाएगा तो हजारों नहीं लाखों के तादाद में हुफ़ाज़ कराम अपना सीना लेके खड़े हो जाएंगे। तो उन किताबों को तूने जलाया है, जो किताबें परेश के रहीने मिन्नत हुआ करती है, उस किताब को कहां जलाओगे जो मुसलमानों के बच्चों के सीने पे लिखी जाती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। चाहूंगा कि लोगों जरा देख लीजिए, ये कुरान पाक है जिसके हिफाज़त का जिम्मा परवरदिगार आलम ने लिया है। ज़रा देखिए, मैं आपको बताऊं उसकी फजीलत ये है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बच्चा हाफिज़ कुरान बन जाया करता है, क़यामत में उसके माँ बाप के सरों पर अल्लाह ऐसा चमकता हुआ ताज रखेगा कि जिसके रोशनी के आगे चाँद और सूरज की रोशनी मान पड़ जाएगी, निगाहें खीरा हो जाएंगी। लोग पूछेंगे ये कौन लोग हैं जिनके सरों पर इतना चमकता हुआ ताज नज़र आ रहा है। लोग कहेंगे ये
وہ لوگ ہیں جن کے بچے دنیا میں حافظ قرآن بنے تھے، جن لوگوں نے اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنایا تھا۔ حضرات میں کہنا چاہوں گا کہ آج دنیا کے لوگ گھبرا رہے ہیں کہ ہم مدرسے میں پڑھائیں گے، ہم حافظ قرآن عالم دین بنائیں گے، یہ لوگ جائیں گے مدرسوں میں اور مسجدوں میں جا کے پڑھائیں گے یا امامت کریں گے، قوم کیا تنخواہ دے گی؟ 8,000 10,000 12,000 تک تنخواہ ملے گی۔ اس مہنگائی کے زمانے میں ہوتا کیا ہے؟ میں کہنا چاہوں گا ٹھیک ہے تم ڈاکٹر بناؤ، انجینئر بناؤ، بہت ضروری ہے بنانا، بناؤ، لیکن جناب والا یہ دنیا میں ڈاکٹر انجینئر دنیا کی کمائی کریں گے، لیکن جو عالم دین ہوتے ہیں، حافظ قرآن ہوتے ہیں، یا آخرت کی کمائی کیا کرتے ہیں۔ اے جناب ان ماں باپ سے کا دل سے پوچھنا کہ قیامت کے دن جب آواز دی جائے گی کہ لوگوں اب اسے بلایا جا رہا ہے جن لوگوں نے اپنے بچوں کو دنیا میں عالم بنایا تھا، جن لوگوں نے اپنے بچوں کو حافظ قرآن سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ بے شک، کہ ذرا دیکھ لیا جائے کہ حال یہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ اورنگزیب عالمگیر بادشاہ ہے، حال یہ ہے کہ اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنایا، 2 بچے حافظ قرآن ہو گئے، اس کے بعد اپنے باپ کے پاس آئے اورنگزیب کے پاس اور آ کے کہا ابا ہم حافظ قرآن ہو گئے ہیں۔ کہا جاؤ خوشخبری اپنے دادا کو سنا دو، جاؤ شاہ جہاں کو جا کے خوشخبری سنا دو۔ یہ دونوں بچے پہنچے اپنے دادا شاہ جہاں کے پاس اور جا کے کہا کہ دادا جان ہم حافظ قرآن ہو گئے، ہم نے اپنے سینے میں قرآن پاک کو محفوظ کر لیا ہے، یہ قرآن پاک کو ہم لوگوں نے یاد کر لیا ہے۔ شاہ جہاں نے کہا کہ تم مجھے خوشخبری کیوں سنا رہے ہو؟ ارے اپنے باپ کو سناؤ، اس لیے کہ قیامت کے دن اگر چمکتا تاج رکھا جائے گا تو تیرے دادا کے سر پر نہیں، تیرے باپ کے سر پر رکھا جائے گا۔ جا اپنے باپ کو جا کے خوشخبری سنا۔ بچے آئے تھے، آ کر اورنگزیب عالمگیر سے کہتے ہیں کہ اورنگزیب عالمگیر ہم اپنے دادا کے پاس گئے تھے، لیکن دادا نے ہمیں یہ کہا ہے کہ اپنے باپ کو خوشخبری سناؤ، اس لیے قیامت کے دن تیرے باپ کے سر پر چمکتا ہوا تاج رکھا جائے گا۔ اورنگزیب اسی دن سے ٹھان لیا کہ ہمیں بھی حافظ قرآن بننا ہے۔ اے جناب اس دن سے قرآن یاد کرنا شروع کر دیا اور حافظ قرآن بن کر کے اپنے باپ کے پاس چلا گیا، میرے باپ آپ کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا ہے، اب قیامت کے دن آپ کے بھی سر پر چمکتا ہوا تاج رکھا جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان یہ اللہ، چاہوں بے گا شک، کہ لوگوں ذرا دیکھیے بہت یہ ادارے ہوا کرتے ہیں جو حافظ قرآن دیا کرتے ہیں، جو عالم دین ہی دیا کرتے ہیں، جو مسلک کے ترجمان دیا کرتے ہیں، جو دین کے مبلغ دیا کرتے ہیں، جو دین کے داعی دیا کرتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ چھپر کے شکل میں مدرسہ ہے، کسی ادارے کو دیکھتے ہیں کہ بہت اونچا ادارہ ہے، لمبی بلڈنگیں ہیں، بڑی اونچی اونچی عمارتیں ہیں۔ حضرات مدرسہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو اس سے کوئی بحث نہیں ہے، اے جناب سب کا سلسلہ نسب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قائم کردہ اصحاب صفہ کے چبوترے کا ہوا کرتا ہے، اس لیے کہ میرے آقا نے ایک چبوترا بنایا تھا جس کے اوپر کوئی چھت نہیں تھی، صحابہ کرام پڑھا کرتے تھے اور میرے آقا پڑھایا کرتے تھے۔ حضرات کہنا چاہوں گا سب کا سلسلہ نسب وہاں تک پہنچا کرتا ہے۔ میں بتانا چاہوں گا کہ لوگوں یہ حافظ قرآن، یہ 6 حفاظ قرآن کو یہ جناب والا یہ ادارہ آپ کو دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جناب والا دنیا میں اس قرآن پاک کو ختم کرنے کے لیے، اس قرآن پاک کو ختم کرنے کے لیے نہ جانے کتنی سازشیں کی گئی ہیں، کتنا زور لگایا گیا ہے، کتنی طاقتیں لگائی گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہوتا یہ کہ قرآن بڑھتا جا رہا ہے، قرآن چھاتا جا رہا ہے، قرآن چمکتا جا رہا ہے۔ ذرا نگاہوں کے سامنے رکھیے گا یہ جناب والا سقوط غرناطہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ 1491 میں جب غرناطہ کو تباہ و برباد کیا گیا تھا، اسپین کے مسلمانوں کو تباہ و برباد کیا تھا، لینن نے قبضہ کر لیا تھا، یہ جناب والا اس کے بعد سے نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمان جو بچے تھے ان کے گھروں سے قرآن پاک کی تلاوت کی صدا آ رہی تھی، تو لوگوں نے کہا تھا یہ بچوں کی یہ قرآن پاک کی تلاوت کی صدا کیوں آ رہی ہے؟ ہم نے مسلمانوں کو ختم کر ڈالا ہے، ہم نے مسلمانوں کو یہاں سے بھگا ڈالا ہے، شہر بدر کر ڈالا ہے، پھر ان کے گھروں سے قرآن پاک کی تلاوت کی صدا کیسے آ رہی ہے؟ اے جناب والا تو ان کے گھروں کی تلاشی لی گئی، جو مسلمان بچے ہوئے تھے اے جناب ان کے گھروں کو ڈھونڈا گیا، قرآن پاک کے 5000 نسخوں کو ان کے گھروں سے نکال لیا گیا اور نکالنے کے بعد غرناطہ کے چوراہے پر رکھ کر اسے آگ لگا دی گئی اور سارے نسخوں کو جلا دیا گیا، قرآن پاک کے سارے پنوں کو جلا دیا گیا۔ اطمینان کی سانس لیے وہاں کے پادری کہ آپ نے قرآن پاک کو جلا ڈالا ہے، اب قرآن پاک کی تلاوت کی صدا ہمارے کانوں تک نہیں آئے گی، اب کوئی قرآن پڑھنے والا نہ ملے گا۔ لیکن چند دن کا زمانہ نہیں گزرا تھا یہ جناب ہر گھر سے قرآن پاک کی تلاوت کی صدا آنے لگی، ہر گھر سے قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آنے لگی۔ لوگوں نے کہا کہ جب ہم نے قرآن پاک کو غرناطہ کے چوراہے پر آگ لگا دیا ہے
ہے, جب ہم نے غرناطہ کے چوراہے پر قرآن پاک کو جلا ڈالا ہے, پھر مسلمانوں کے گھروں سے قرآن پاک کی آواز کیسی آ رہی ہے, پھر تلاوت کی صدا کیسی آ رہی ہے, تو لوگوں نے کہا کہ ارے وہ نادانو, اس کتاب کو تو نے جلایا ہے جو چمڑوں پہ لکھی جاتی ہے, جو کاغذ کے پنوں پہ لکھی جاتی ہے. ارے قرآن پاک ہے یہ قرآن جو مسلمانوں کے سینے پہ چھپا کرتی ہے. ارے وہ مسلمان ہے جو حافظ قرآن ہے اور وہی قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں. واہ بے شک. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت. واہ بہت برادران ملت اسلامیہ, میں بتانا یہ چاہوں گا یہ قرآن پاک ہے, یہ جناب والا جس کو نہ ختم کیا جا سکتا ہے, نہ جس کو جلایا جا سکتا ہے, نہ اس کو برباد کیا جا سکتا ہے. ختم کرنے والے خود ہی چلے تھے, یہ جناب والا ختم ہو گئے ہیں. آواز جس نے اٹھائی ہے اس کی آواز دب کے رہ گئی ہے, انگلی جس نے اٹھائی ہے وجود اس کا ٹوٹ کے رہ گیا ہے. یہ جناب والا یہ قرآن پاک ہے, نہ اس کو کچلا جا سکتا ہے, نہ اسے دبایا جا سکتا ہے, اس لیے کہ انسانوں کب کی بنائی ہوئی کتاب نہیں ہے. یہ قرآن پاک اللہ رب العزت کی کتاب ہے. یہ جناب والا اسے کبھی ختم نہیں کیا جا سکتا ہے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ لوگوں ذرا دیکھ لیا جائے, ہر دور میں قرآن پاک کو دبانے کی کوشش کی گئی ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے تھا رسیا کی دھرتی پر اسلام پر پابندی لگا دی گئی. یہ جناب والا حال یہ ہوا کہ 75 سال تک, 5 صدی تک اسلام کی پابندی رہی ہے. لوگوں کو نماز نہیں پڑھنے دیا جاتا تھا, لوگوں کو روزہ نہیں رکھنے دیا جاتا تھا, لوگوں کو تلاوت نہیں کرنے دیا جا رہا تھا, اذان نہیں دینے دیا جا رہا تھا, مسجدوں پر تالے جڑ دیے گئے تھے, مدرسوں کو بند کر دیا گیا تھا, علماء کو سولیاں دے دی گئی تھی. یہ جناب والا جتنے بھی اسلامک اسکالر تھے انہیں پھانسی کے پھندے پر کو چومنا پڑا تھا. حال یہ ہوتا نظر آیا کہ جناب والا جب ہر طرف سے آواز بند ہو گئی تھی, 75 سال کا زمانہ گزر گیا, اور 75 سال کے بعد یہ جناب والا جب حال یہ ہوتا نظر آیا کہ اسلام آزاد ہوا, تو کسی کو اسلامی نام معلوم نہیں تھا, کسی کو اذان کے کلمات یاد نہیں تھے, کسی کو نماز کا طریقہ معلوم نہیں تھا, کسی کو قرآن کی سورت یاد نہیں تھی. یہ رسیا کی دھرتی ہے, ماضی قریب کی بات کر رہا ہوں. 75 سال تک رسیا کی دھرتی پر اسلام کی پابندی لگائی گئی ہے. نتیجہ یہ ہوتا نظر آیا کہ جب اسلام آزاد ہوا تھا تو کسی کو اسلامی نام معلوم نہیں تھا, کسی کو کلمہ تک یاد نہیں تھا, کسی کو نماز کا ڈھنگ اور سلیقہ معلوم نہیں تھا. یہ طریقہ ہو گیا تھا. میں کہنا چاہوں گا کہ لوگوں حالات جیسے بگڑتے نظر آ رہے ہیں, خدا نہ خواستہ اگر ہندوستان کے دھرتی پر اسلام پر پابندی لگی, 100 سال کا زمانہ نہیں گزرے گا, ہمارا بھی وہی حال ہوگا جو رسیا کے مسلمانوں کا حال ہوا تھا, ہمارا بھی وہی حال ہوگا جو رسیا کے دھرتی پر ہوا تھا. اس لیے پیغام دینا چاہوں گا کہ لوگوں دین سے جڑ جاؤ, مدرسوں سے جڑ جاؤ. یہ رسول اللہ کا گھر ہے, یہ پیارے مصطفیٰ کا پیغام ہے. اس لیے کہ میرے آقا نے فرمایا کہ دنیا میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جو قرآن پڑھتا بھی ہے اور قرآن پڑھاتا بھی ہے. اس سے بہتر کوئی انسان ہی نہیں. بے شک. سبحان اللہ, سبحان اللہ. چاہوں گا چاہے تم جس کو بھی کہہ دو کہ جناب والا یہ بہت بڑا آدمی ہے, یہ بڑا اچھا انسان ہے, لیکن میرے پیغمبر اس کو بڑا کہا ہے, میرے پیغمبر اس کو اچھا کہا ہے, اس سے اچھا کوئی انسان ہو نہیں سکتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا نظر آیا, آقا نے فرمایا کہ سب سے اچھا وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے, سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کی تعلیم دیا کرتا ہے. اور ذرا کہنا چاہوں گا کہ لوگوں یہ اسلام ہے, ذرا نگاہوں کے سامنے رکھیے گا. اسے مٹانے کے لیے کب نہیں کوشش کی گئی ہے, ہر دور میں کوشش کیا گیا ہے, ہر زمانے میں کوشش کیا گیا ہے کہ جناب مولا قرآن کو ختم کر دیا جائے. ابھی انگریزوں کا زمانہ ہے, ہندوستان کی دھرتی پر انگریزوں کا تسلط تھا. نتیجہ کیا ہوا کہ ایک انگریز نکلا تھا, قرآن پاک کو جلانے کی خاطر نکلا تھا. یہ جناب مولا جاتا تھا, قرآن پاک لیتا تھا اور اس کے بعد اس میں آگ لگا دیتا تھا. چلتے چلتے بریلی کی دھرتی پر پہنچا تھا. یہ جناب مولا اس زمانے میں بریلی پر ایک مجذوب موجود تھے, ایک مستان موجود تھا, ایک کیا کہتے ہیں کہ دیوانہ موجود تھا, ایک قلندر موجود تھا. اس کے پاس گیا تھا اور جانے کے بعد سے کہا, قلندر کوئی قرآن تیرے پاس ہے تو لاؤ. کہا کیا کرو گے؟ کہا میں آگ لگا دوں گا, میں اسے جلا ڈالوں گا. اس قلندر نے کہا کتنے قرآن کو جلاؤ گے؟ کہا کتنا جتنا ملے گا اتنا جلا دوں گا, جتنا ڈھونڈ کر نکالو گے اتنا میں جلا دوں گا. اے جناب والا قلندر نے کہا تھا, مستان نے کہا تھا تم قرآن پاک کو جلاؤ گے, قرآن کو ختم کرنا چاہتے ہو؟ کہا ہاں ہاں میں جلا ڈالوں گا, میں ختم کر ڈالوں گا. اے جناب مستان کی نگاہ ایک 8 سال کے بچے پہ پڑی. اس بچے کو بلایا آپ نے اور بلانے کے بعد ایک نگاہ ڈالی اس کے اوپر اور حافظ قرآن بنا دیا. کہا بچہ قرآن پڑھنا جانتے ہو, قرآن تجھ کو یاد ہے؟ کہا حضور ہاں ہم کو پورا قرآن یاد ہو گیا. ابھی چند لمحہ پہلے ہمیں قرآن یاد نہیں تھا, ہم پڑھنا بھی نہیں جانتے تھے, لیکن ایک نگاہ
निगाह आपने डाली है, हमें हाफिज कुरान बना दिया है, हमें कुरान का हाफिज बना दिया है। अलहम्दु के अलिफ से लेकर वन्नास के सीन तक हमें हर लफ्ज हमें याद हो चुका है। हजरत कलंदर ने कहा था कि अंग्रेज कितना कुरान जलाओगे? कहा जितना मिलेगा उतना जला डालेंगे। कहा जलाओ, तुम कितना जलाओगे? हम जिधर जिधर निगाह दौड़ाएंगे उधर उधर हाफिज कुरान बनाते चले जाएंगे। आपने कहना ये चाहूंगा कि ये वो लोग हैं जिन लोगों ने कुरान पाक की हिफाजत की है। ये जनाब वाला हाल ये कुरान पाक को आगे बढ़ाया है। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निज़ाम है, ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निज़ाम है कि नबी के दीवाने, पैगंबर के मस्ताने, पैगंबर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने ये दुनिया के खित्ते खित्ते में जाते रहे, नबी का दीन लेकर जाते रहे, कुरान आगे बढ़ाते रहे। वो तिजारत का सामान भी लेके गए थे और हाथों में कुरान लेकर गए थे। ये जनाब वाला दुनिया में जो इस्लाम फैला है, इन्हीं मुबल्लिगीन ने, इन्हीं नबी के दीन के दाइयों ने ये जनाब वाला तिजारत का सामान लेकर के जाते रहे, इस्लाम फैलाते रहे। ये इंडोनेशिया आपके सामने एक मुल्क है। ये जनाब वाला कितना जमाना गुजरा है इंडोनेशिया को आबाद हुए आपको बताऊं कि 1491 में स्पेन तबाह हो रहा है, स्पेन बर्बाद हो रहा है और इंडोनेशिया उभरता हुआ नजर आ रहा है। आपको बताना चाहूंगा कि जनाब वाला इंडोनेशिया के धरती पर कोई महमूद गजनवी नहीं गया था, कोई मोहम्मद बिन कासिम नहीं गया था, कोई खालिद बिन वलीद नहीं गए थे, कोई और मुजाहिद नहीं गया था, बल्कि मुसलमान गया था। कोई आलिम नहीं गया था, बल्कि आम मुसलमान गया था। एक हाथ में तिजारत का सामान लेकर गया था और एक हाथ में कुरान लेकर गया था। हाल ये कि तिजारत भी करता रहा और कुरान भी पढ़ता रहा। नतीजा ये हुआ कि चंद साल का जमाना नहीं गुजरा था, पूरा इंडोनेशिया मुसलमान हो गया था। सुभान अल्लाह, पैगंबर के मस्ताने इन्हीं इदारों से निकले थे, नबी का दीन लेके चले थे, पैगंबर की शरीयत लेके चले थे, नबी के निज़ाम लेके चले थे और चलते चलते जहां पहुंचे थे ये नबी का दीन लेकर गए थे, नबी की शरीयत लेकर गए थे। क्या समझते हो ख्वाजा आज मेरी हिंदुस्तान की धरती पर आए थे? ये जनाब वाला क्या साजो सामान लेकर आए थे? क्या लड़ाई का सामान लेकर आए थे? नहीं, हाथों में कुरान लेकर आए थे, पेशानी में सजदे का वक़ार लेकर आए थे, आंखों में मुस्तफ़ा का जमाल लेकर आए थे, लबों पर नबी का नगमा लेकर आए थे, दिलों में खुदा की याद लेकर आए थे, पैरों को सिराते मुस्तकीम पर डाल कर आए थे, हाथों से गरीबों को नवाजने का अंदाज लेकर आए थे, सूरत को नबी के सूरत से मिला कर आए थे, किरदार को पैगंबर के किरदार के सांचे में ढाल कर आए थे, इखलाक को नबी के इखलाक का नमूना बना कर आए थे और दिमाग में नबी का इस्लाम फैलाने का मुकम्मल प्लान लेकर हमारे ख्वाजा हिंदुस्तान आए थे। हज़रात मैं कहना चाहूँगा हाथों में कुरान लेकर आए थे। हाल ये हुआ कि लोग उनके करीब आते गए, आप कुरान सुनाते गए और इस्लाम फैलाते गए। आपने तलवार नहीं चलाई, आपने तीर नहीं चलाया है, आपने तीर नहीं चलाया है, आपने कहीं लड़ाई नहीं किया है और हाल ये कि 47 साल जिंदगी हिंदुस्तान की धरती पर आपने गुजारी है और 47 साल जिंदगी में 90 लाख इंसानों के दिलों से कुफ्र की गलैतें निकाल कर इस्लाम का सलेरा पैदा कर दिया है। ये सरकारी गैबी नवाज की ज़ात बाबरकार नजर आती है। इस तरह नबी के दीवाने, पैगंबर के मस्ताने, रसूलुल्लाह के शहदा, नबी के चाहने वाले ये जनाब बोला दुनिया के खित्ते खित्ते में गए हैं। एक हाथ में तिजारत का सामान था, दूसरे हाथ में कुरान था। ये जनाब तिजारत का सामान भी लेकर के बेचते रहे और तिजारत भी करते रहे और कुरान सुनाते रहे। दुनिया इस्लाम कबूल करती रही, दुनिया नबी का कलमा पढ़ती रही, दुनिया नबी के दीन से वाबस्ता होती रही। हजरात कहना ये चाहूंगा कि इसके लिए मरकज यही इदारे हुआ करते हैं जिन इदारों में ये जनाब बोला हम पढ़ाया करते हैं। आओ जरा कहना चाहूंगा कि आप तो कह दिया करते हैं 2 टके का मौलवी है, 2 टके का हाफिज है, इसकी हैसियत क्या है? ये 5000 7000 में इमामत किया करता है। मैं बताना चाहूंगा परवरदिगार आलम ने जो रुतबा इन्हें अता फरमाया है दुनिया के किसी इंसान को रुतबा नहीं मिला है। आओ चाहे जितने बड़े ओहदे पर इंसान चला गया हो, कान खोल के सुन लो, यह हाफिज कुरान होगा, कल अदालत खुदावंदी में होगा, अल्लाह की बारगाह में होगा। परवरदिगार आलम फरमाएगा, अल्लाह इरशाद फरमाएगा, ए हाफिज कुरान अपनी फैमिली से 10 ऐसे मिंबर का नाम लेकर आओ इस पर जहन्नम वाजिब हो चुकी है, हम उनको बख्श कर देंगे, तू उन्हें लेकर के जन्नत में चला जाएगा।
बात कहना चाहूँगा, चाहे जितने बड़े ओहदे पर चले गए हो, लेकिन ये रुतबा मिलने वाला नहीं है, ये मकाम मिलने वाला नहीं है। ये काम हाफिज कुरान का है, ये मकाम क़ारी कुरान का है, ये मकाम आलिम दीन का हुआ करता है, जो प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन फरमाया है। इसलिए ज़रूरी है कि इन इदारों को हम आगे बढ़ाएं। ये इदारे बढ़ेंगे फूलेंगे, इस्लाम आगे बढ़ेगा, इस्लाम का कानून आगे बढ़ेगा, नबी की शरीयत आगे बढ़ेगी, नबी के निज़ाम आगे बढ़ेगा, पैगम्बर दस्तूर आगे बढ़ेगा। इसलिए कौम से मैं कहना चाहूँगा, ये इदारा अज़हरुल उलूम, हनफी अज़हरुल उलूम आपके दियार में है, जितना हो सके आप इसकी मदद करें। ये फलता रहेगा, फूलता रहेगा, कौम के निगहबान भी देता रहेगा, मसलक का तर्जमान भी देता रहेगा, दीन का मुबल्लिग भी देता रहेगा, इस्लाम का दाई भी देता रहेगा। आप भी फूलते फलते रहेंगे और मदरसा भी फलता फूलता रहेगा।